अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातहू। दोस्तों, आप लोग को तो पता हो गया होगा कि मैं किस चीज़ के लिए वीडियो बना के डाल रही हूँ। आज आप लोग को सभी चीज़ का जानकारी मिल चुका है। जितने मेरी वीडियो लोग भाई और बहन सबको देख रहे हैं तो सभी लोग को पता होंगे कि एक माँ अपने बेटे के खातिर इंसाफ के लिए सभी लोग से बात को उम्मीद रख रही। और अल्लाह ताला आप लोग भी जो वीडियो लाइक कर रहे हैं, शेयर कर रहे हैं, कमेंट कर रहे हैं, अल्लाह ताला आप लोग को भी सलामत रखे और आप लोग को भी खुश रखे। तो दोस्त, मैं कहना ये चाहती कि जो कातिल के जो बाप थे तीनों दरिंदा, तो उन लोग को सभी चीज़ का पता होगा कि उन लोग कब से ये चीज़ कर रहे होंगे। क्योंकि दोस्त, चाहे गरीब का बच्चा हो और चाहे अमीर का बच्चा हो, कि अपने बच्चे को जब कातिल के बाप को ये पता था कि मेरा बेटा कातिल है, नशेड़ी गजेरी है, तो अगर नशा मुक्ति में भी डाल के रखने से भी उनके बच्चे अगर कुछ दिन के लिए शरीफ बन जाते हैं, तो आज मेरा बच्चा इस तरीके से 14 साल बच्चे नाबालग के साथ ऐसे दुर्घटना नहीं होता दोस्त। तो इसलिए कि आप लोग को कि जितने मेरे लोग वीडियो में देख रहे हैं और आप इसको सपोर्ट कर रहे हैं, तो आप लोग भी अपने बच्चे को अच्छा परिवार से हो और चाहे गरीब परिवार से हो, बात वही एक ही होती है कि बच्चे को शिक्षा देने के लिए आप लोग कोई कमी नहीं कीजिए और अपने बच्चे को हमेशा अच्छे बात और अच्छे के साथ दोस्त जो बनते हैं बच्चे लोग के, अच्छे दोस्त के साथ बैठेंगे तो अच्छे ज़रूर बनेंगे। दोस्त, आज जो एक माँ अपने बच्चे के खातिर इंसाफ के लिए आज 2024 से लेकर 2025 तक जो गिरा रही है, तो इसीलिए मेरे बच्चों को इंसाफ मिलना चाहिए। और दरिंदा के बाप को जो देखोगे नया, मैं तो बापे कहूँगी क्योंकि मेरा तो दुश्मन हूँ, तो नाम लेने में मुझे घिन आते हैं, मगर मजबूरी में सुनाना पड़ते कि दोस्त, जो दरिंदे के बाप लोग जो हैं तीनों, तो आप लोग अगर उसको देखेंगे ना तो आप लोग सोच भी नहीं सकेंगे कि इस तरह का इनका बेटा हरकत कर सकते हैं। क्योंकि उनके बाप का जो है ना, अल्लाह माफ़ करे, जो दाढ़ी और जो कुर्ते पजामे में टोपी लगा के जो आते हैं ना, तो जो हम इसको पूछते हैं कि ये सब कौन है, उनके तरफ से उनसे जो कातिल से मिलने आते हैं, तो मैं बोलते कि ये है अफसर का बाप और ये है याकीब का बाप। ये दोनों का बाप एक साकेत में जाते हैं कि दोनों का बेटा साकेत तिहाड़ जेल में है, तो साकेत में आते हैं मिलने के लिए। तो वकील से मुझे पूछते हैं कि कातिल के बाप लोग को आप जानते हो, तो मैं बोलती जी यही है सब जो कुर्ते पजामे में। तो वो लोग भी सब कहते हैं कि ऐसा तो नहीं लग रहा उनका बाप कितने भोदरो कितने शरीफ बन के हैं। तो देखना, शरीफ के पेट में और इंसान के पेट में कितना बड़ा शैतान जन्म लिया कि मुसलमान होकर के मुसलमान के बच्चों को कातिल करी। दोस्त, ये बड़ी अफसोस की बात है। जो आज मैं बोल रही हूँ ना, तो मेरा दिल में जो क्या पत्थर रख के बोल रही हूँ, तो मैं समझ रही हूँ कि जो नाबालग की दुनिया में आए थे उन्होंने कभी ऐसे सोचा था नहीं कि मेरे साथ ऐसे का दुर्घटना घटेगा। तो आप लोग मेरे वीडियो को आमीन ज़रूर करना, लिखना और इंसाफ के लिए आप लोग दुआ कीजिए। आप लोग का दुआ ना जाने अल्लाह ताला के बारगाह में कबूल हो जाएगा कि दुआ की ज़रूरत है। कहते नहीं कि खुदा का घर अंधेर होते दोस्त, देर नहीं होते इंसाफ के लिए। लाख छुपाया हर गुनहगार छिपाने के लिए, लाख छुपाए हर गुनहगार छिपाने के लिए, गुनहगार छिपा नहीं। कातिल ने यही सोचा कि मैं गाड़ी लेकर के बैटरी गाड़ी छीनने के लिए एक नाबालग को मैं ख़त्म कर दूंगी, मौत के घाट में उतार दूंगी, तो मैं बच जाऊंगी। तो दोस्त, अल्लाह सबके साथ है, चाहे गरीब हो और चाहे अमीर हो, अल्लाह सबके साथ है। कि अल्लाह ताला को बर्दाश्त नहीं हुआ कि जो बच्चा बेकसूर था उनके साथ इतना बड़ा दुर्घटना हो रहा था, तो अल्लाह ताला के मुंह में बोली नहीं है, मगर इंसाफ उतने ही करते कि उसके इंसाफ में और उनके मार में लाठी में आवाज़ नहीं है, मगर उनका इंसाफ उतने ही होते कि जितना उनका इंसाफ होना है वो ज़रूर करेंगे। तो दोस्त, कातिल लोग तो यही सोचा कि मैं तो मार के फेंक देंगे, गाड़ी लेकर चले अपने मौज मस्ती करेंगे, अपने परिवार में खिलावेंगे। एक की जो याकीब बूढ़ा है उनकी बीवी भी है, बच्चे भी है, तो लगातार उन लोग से सब चीज़ में बातचीत होते रहते थे दोस्त। और
ایک ماں اپنے بچوں کو 24 سے لے کر کے 27 تک وہ بے چینی تھی کہ صرف میرا بے چینی اوپر والا ہی سمجھ سکتا تھا کہ میرا بچہ 4 دن سے لاپتہ تھا۔ ایک ماں کتنا آنسو پوچھ کے میرے ساتھ لے کے سب کو ڈھونڈتی تھی۔ اللہ تعالیٰ میرا سب دیکھ رہا تھا، کوئی بندہ تو سب میرے ساتھ میں تھا، بندہ تو مجھے یہ کر رہا تھا کہ ماں تم نے کوشش کرو، بہن تم نے کوشش کرو، اللہ تعالیٰ تمہارے بچوں کو کہیں نہ کہیں سے اوپر کرے دیں گے، بھیج دیں گے تمہارے پاس۔ مگر میں جب بھی جاتی تھی تو میں مسجد میں یہی دعا کر دیتی تھی کہ اللہ تعالیٰ میرا کیا قصور تھا کہ میرے بچہ کو اس طریقے کا 4 دن سے لاپتہ ایک ماں اپنے بچے کے لیے کتنا در در کر کے بھیک مانگ رہی ہوں اور میں کتنا جگہ ڈھونڈ رہی ہوں۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے میرا رونا سے اور میرا جو پکار میں کرتے تھی مسجد کے آگے میں، وہ پکار میرا سن لی۔ اللہ تعالیٰ سے یہی بولتی تھی میں، اللہ جس حال میں بھی ہو میرے بچے سے مجھے ملا دو، میرا بچہ مجھے کیسے بھی میرا بچہ ملنا چاہیے۔ مگر دوست بچہ تو میرا ملا، مگر قاتل لوگ یہی سوچیس کہ میں جس جنگل میں موت کے گھاٹ میں نما دیا، اس کا آنکھ نکال کے اس کے گلے میں چاقو چلا کے، تو ان کے مطلب جو گلزار کے ماں باپ کو نہیں پتہ لگے گا اور یہاں تک نہیں پہنچ پائے گا، اور گاڑی بیچ کے میں اپنے پریوار میں موج مستی کر کے کھا لیں گا۔ آج یہ ہو گیا کیونکہ اس نے نوہیڈا میں بھی مرڈر کر چکا تھا اتنے بڑے بچے کو۔ تو اللہ تعالیٰ جانا ان بات کو کہ ان بچے کے بارے میں کیس مقدمہ ہوا کہ نہیں ہوا تو اوپر والا جان سکیں۔ انہوں نے سرکاری سا تھانہ میں میرے آئے صاحب کے بارے میں یہ شکایت ہے کہ اس نے 2 مرڈر کر چکا ہے۔ تو دوست اگر ان کے کیس مقدمہ کہ جس کو مرڈر کری ہوگا نوہیڈا میں، ان لوگ کو ہے تو نہیں پتہ ہوگا، اس کا بات دب گیا ہوگا۔ اگر اس کے بات میں کیس مقدمہ ہوا رہتا فائل، ان کے فائل بھی میں اپنے کیس میں جڑوا دیتی ہوں، مگر شاید اس کے پریوار کو پتہ نہیں لگا ہوگا، بھنک نہیں ہوگا، کہیں اور مار کے پھینک دیا ہوگا۔ تو انہوں نے جو 3 درندہ تھے، تینوں درندہ میں جو کہ محمد ساحل انصاری تھا، انہوں نے 2 مرڈر کر چکا، تینوں ساتھ میں۔ ایسے آج سے حرکت نہیں کر رہا ہوگا، ان لوگ کافی دن سے حرکت کر رہے ہوگا۔ جب ان کے باپ ماں کو ہر پتہ ہوگا کہ ان لوگوں کو پیسہ چاہیے حرام کا کمائی کھانے کے لیے، تو بچے کو کبھی منع نہیں کری، بچے کو کبھی اچھے بات سکھایا نہیں۔ خود تو حاجی نمازی بن کے تھا، اب بچے کو انہوں نے یہی طریقہ سکھایا تھا کہ کسی کو لوٹ کے لے گانا، کسی کو مار کے لے گانا، کسی کو اچھے لے گانا، یہی ان لوگ کا کام تھا دوست۔ تو میں بولنا چاہتی ہوں کہ کتنا کوشش کر اس گنہگار چھپانے کے لیے، گنہگار چھپا نہیں، آخر بات اللہ کے سارا بھائی بہن کے پبلک کے سامنے بات آئے گیا۔ آج تینوں درندہ جیل میں بھی ہے، اور اللہ تعالیٰ سے میں یہی دعا کرتی ہوں ان تینوں کا پھانسی ضرور ہوا ہے، اور ایک کا جو نابالغ کا پھانسی ہوگا کہ اب نہیں ہوگا تو اوپر والا کہہ سکتے ہیں، اور دونوں کا تو پکا ہے۔ مگر یہ بات ہم وہاں میں بھی بولی ہے، دلی گیٹ کے کورٹ میں بھی بولی ہوں، اس نے 2 مرڈر کر چکا ہے جج صاحب، ان کو عمر قید کا سزا کریے، نابالغ کو تو ہو۔ چلو میں پھر اگلے ویڈیو میں پھر بتاتی ہوں۔ اللہ حافظ۔